सिक्स क्लास अस्सलाम वालेकुम। सोशल स्टडीज़ में यूनिट नंबर 2 ग्लोब मैप एंड देयर यूजेस में हमारा आज का टॉपिक है लाइन ऑफ लैटिट्यूड एंड लाइन ऑफ लॉन्गिट्यूड। जी स्टूडेंट, जब हम कहते हैं कि किसी मुल्क की लोकेशन मालूम करना, ठीक है, कि कोई कंट्री कहाँ पर है, उसका मोहल्ले वकू कहाँ पर है, या कोई सिटी या स्टेट एरिया कहाँ पर है, तो उसकी लोकेशन भी किसी भी कंट्री की सिटी या स्टेट की लोकेशन मालूम करने के लिए हमें लाइंस ऑफ लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड की ज़रूरत पड़ती है। और ये ज्योग्राफिक सर्वे का एक बहुत ही इसेंशियल और इम्पोर्टेंट पार्ट है। आपकी बुक में एक पिक्स दी गई है, ठीक है, ग्लोब की तरह दिखाया गया है। ग्लोब जैसे अगर हम आपसे बात करते हैं ग्लोब पे हम देखें, ठीक है, तो हमें वहाँ पर इक्वेटर, ठीक है, ये आपको ये नज़र आ रहा होगा इक्वेटर, आगे उसकी डिग्री शो की 0, ठीक है। इक्वेटर की कुछ आपको पिलर लाइंस नज़र आएंगे, पिलर्स, ठीक है, यानी इसके मुतवाज़ी कुछ लाइन नज़र आएंगी, और कुछ लाइंस आपको उसके हॉरिजॉन्टल यानी ये कुछ लाइन आपको वर्टिकल नज़र आएंगी, ठीक है, जो वर्टिकल लाइंस है यानी अमूदी, ठीक है, कुछ लाइन आपको नज़र आएंगी। तो ये जो इक्वेटर के पिलर्स लाइंस जा रही हैं, मुतवाज़ी इसके साथ जा रही हैं, ठीक है, इनको हम लाइंस ऑफ लैटिट्यूड कहेंगे, यानी खतूत अर्ज़ बल्द। आपने एक सुना होगा, जब कपड़े ख़रीदते हैं, अम्मियों के साथ कभी गए हो, तो कहते हैं कि इस कपड़े का अर्ज़ क्या है, ठीक है, यानी इसकी चौड़ाई कितनी है। अर्ज़ बल्द का मतलब है ज़मीन को चौड़ाई में तकसीम करना। क्लियर है? लाइन ऑफ लैटिट्यूड ज़मीन को चौड़ाई में बराबर हिस्सों में, 2 बराबर हिस्सों में तकसीम करता है। और जो आपको अमूदी लाइन, ठीक है, यानी जो वर्टिकली लाइन, अमूद कहते हैं ऊपर से नीचे किस चीज़ को गिराना। आपने मैथ में सुना हो कि भाई अमूद गिराओ, ठीक है, वो जो अमूद होता है, वो जो लाइन है वो खतूत तूल्स बल्द, ठीक है, तूल बल्द। उर्दू में सुना है एक मुहावरा है कि बात को तूल ना दो, तूल मतलब फैलाओ मत, उसको बढ़ाओ मत। तो वो लाइनें जो लंबाई में होती हैं, ठीक है, तूल्स मतलब लंबाई, वो लाइनें जो लंबाई में हैं, लंबाई में आ रही हैं, ठीक है, दुनिया को 2 हिस्सों में तकसीम कर रही हैं। आप देखें इस लाइन की आधी दुनिया इधर, आधी दुनिया इधर, तो जो वो लाइन जो दुनिया को 2 हाफ में इक्वल डिवाइड कर रही हैं, उनको हम लाइन ऑफ लॉन्गिट्यूड कहेंगे। क्लियर हो गया आपको? लाइंस ऑफ लैटिट्यूड को उनका उसका हम जो स्टार्टिंग पॉइंट लेते हैं वो इक्वेटर को लेते हैं, ठीक है, यानी हम कह सकते हैं कि खतूत तूल्स बल्द, इसको खतूत तूल्स बल्द कहेंगे। उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो है इक्वेटर। उर्दू में इसको ख़त इस्तिवा कहते हैं, ख़त कहते हैं लकीर को, ठीक है, जो आप लकीर खींचते उसको ख़त इस्तिवा कहते हैं। और इसकी डिग्री क्या है? 0 डिग्री है। जबकि लॉन्गिट्यूड लाइंस का यानी खतूत तूल्स बल्द, जो लंबाइयों वाली लाइंस हैं, उसको जब हम उसका शुमार करते हैं, उसका स्टार्टिंग पॉइंट लेते हैं, वो लेंगे प्राइम मेरिडियन, ठीक है, प्राइम मेरिडियन से लेते हैं। वहाँ से भी दुनिया 2 हाफ में इक्वल डिवाइड हो रही है। प्राइम मेरिडियन को उर्दू में निस्फ़ नहार कहते हैं, ठीक है, यानी यहाँ से दिन का बनना यानी आधा दिन, ठीक है, नहार कहते हैं दिन को। और इसकी डिग्री भी, इसको भी जो मार्क करेंगे वो डिग्री में मार्क होता है, और इसकी डिग्री भी 0 है। प्राइम मेरिडियन जो है, प्राइम मेरिडियन वो इंग्लैंड में एक मकाम है, ठीक है, एक जगह है, उसको ग्रीनिच कहते हैं, ठीक है, ये वहाँ से गुज़रता है, ठीक है, यानी इंग्लैंड के करीब एक जगह है जिसको ग्रीनिच कहते हैं, यहाँ से ये शुरू होता है और इसकी डिग्री भी 0 है। इस तरीके से हमारी दुनिया लंबाई और चौड़ाई में 2 इक्वल हाफ में डिवाइड होती है। इम्पॉर्टेंट बात ये कि ये बिल्कुल ही इमेजिनरी लाइंस है, कोई आपको अर्थ पर ये लाइन नज़र नहीं आएंगी, ये फ़र्ज़ी तस्वराती लाइंस हैं, ठीक है, जो पूरे अर्थ पर खींची गई हैं। क्लियर हो गया? आप रीडिंग करते हैं, इससे क्या आपको समझ आ गया होगा, रीडिंग आपको समझ आ जाएगी। The horizontal line on the globe drawn from east to west, pillar to the equator are called line of latitude. वो उफ़क़ी लाइंस
جو کہ گلوب پر آپ کو نظر آتی ہیں، جو کہ مشرق سے مغرب کی جانب کھینچی گئی، ٹھیک ہے، ایسٹ ٹو ویسٹ جا رہی ہیں. پلر ٹو دا ایکویٹر، ایکویٹر کے ساتھ ساتھ بالکل متوازی، ان کو ہم لائن آف لیٹیٹیوڈ یا خطوط الزبرد کہتے ہیں. پلرز کی لائنز کو متوازی کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے پلر لائنز کہیں بھی آپس میں جا کے جوائن نہیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، متوازی لائن ہوتی ہیں جو کہیں بھی جا کے ایک دوسرے سے نہ ملیں، ان کو ہم متوازی لائن کہتے ہیں. یا آسان اس کی ڈیفینیشن یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایسی دو لکیریں، ایسی دو لائن جن کے درمیان ڈسٹنس جو ہے بالکل ایکول رہے، ٹھیک ہے، یکساں رہے، مسلسل ان دونوں کے بیچ میں ڈسٹنس مسلسل ایکول رہے، تو ان کو ہم لائنز آف پلرز کہتے ہیں. There are 180 degree of the latitude, 90 degree in the northern hemisphere and the 90 degree in the southern hemisphere. جی لائن آف لیٹیٹیوڈ کی جو ٹوٹل ڈگریز ہیں وہ 180 ڈگری ہیں. اس میں 90 جو ہے وہ نارتھن ہیمسفیئرس پہ ہوتی ہیں اور 90 جو ہے وہ ساؤتھن ہیمسفیئر پہ ہوتی ہیں. یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہم آدھے کرہ نصف، ٹھیک ہے، نارتھن اور ساؤتھن پر یہ آدھا کرہ ہو جاتا ہے. یہ ہماری زمین، یہ اس کو ہم کرہ کہیں گے، پورا جو گولا یہ کرہ کہیں گے. جب اس کا ہاف کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہاف، یہ ہے نارتھن، یہ ہے ساؤتھن ہیمسفیئر. جب ہم نے اس کو آدھا کرہ ادھر کر دیا، آدھا کرہ اس کا، ہم اردو میں اس کو کہیں گے نصف، یعنی آدھا. اگر نصف کرے میں سے آپ خط استوا سے قطب شمالی تک خطوط الزبرد کے 90 درجے ہوں گے، ٹھیک ہے، ایکویٹر سے خط استوا سے ایکویٹر سے قطب شمالی تک، نارتھ پول ساؤتھ پول، ٹھیک ہے، ساؤتھ پول تک اگر اس کے ہیں تو یہ 90 ڈگری کا ہوگا. اور اسی طرح ساؤتھ پول سے بھی اس کی ڈگری 90 ہی بنے گی، ٹھیک ہے. تو اس کی ٹوٹل ڈگری 180 ڈگری لائن آف لیٹیٹیوڈ کی ہوتی ہے. وہ فرضی تصوراتی لائنز، ٹھیک ہے، جو کہ کرۂ ارض پر مشرق سے مغرب کی جانب کھینچی جائیں، ان کو ہم لائنز آف لیٹیٹیوڈ کہتے ہیں. ان کی تعداد 180 ہے اور یہ دنیا کو عین درمیان میں سے، ٹھیک ہے، دنیا کے عین درمیان میں سے یہ گزرتی ہیں. جی لائن آف لانگیٹیوڈ یعنی خطوط طول بر، ٹھیک ہے، جو کہ طول یعنی لمبائیوں میں لائن ہے. The vertical line on the globe drawn from North Pole to the South Pole. Yes. وہ گلوب پر وہ لائنیں، وہ لکیریں، وہ خطوط جو کہ شمال سے جنوب کی طرف، قطب شمالی سے قطب جنوبی کی جانب کھینچی جائیں، ان کو ہم لائنز آف لانگیٹیوڈ یا خطوط طول برد کہتے ہیں. There are 360 of the longitude. ان کی لانگیٹیوڈ کی جو ٹوٹل ڈگری ہے وہ 360 ڈگری ہے. یعنی 360 ڈگری کا جو ہے وہ ایک کمپلیٹ سرکل بن رہا ہے، ٹھیک ہے. اس میں 180 ٹو دا ایسٹ آف دا پرائم میریڈین اینڈ 180 ٹو دا ویسٹ آف دا پرائم میریڈین. اس میں آپ پرائم میریڈین دیکھیں، ٹھیک ہے، یہ پرائم میریڈین ہے. پرائم میریڈین کے ایسٹ پر 180 اس کے ایسٹ پہ آئیں گی اور 180 اس کے ویسٹ پہ جائیں گی، تو یہ ٹوٹل 130 ڈگری کی ہو جائیں گی. کلیئر ہو گیا اسٹوڈنٹ آپ کو کہ لائن آف لانگیٹیوڈ آن لیٹیٹیوڈ یہ امیجنری لائنز ہیں اور اس میں دونوں میں سٹارٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے. ایک کا سٹارٹنگ پوائنٹ جو ہے لائنز آف لانگیٹیوڈ کا ایکویٹر ہے 0 ڈگری اور لائن آف لانگیٹیوڈ کا پرائم میریڈین ہے، دونوں کی ڈگری 0 ہے اور ان دونوں کی مارکنگ جو ہے ڈگریز میں ہوتی ہیں. جی اسٹوڈنٹ اس الگ ایک اور میپ میں آپ دونوں لائنز الگ الگ دیکھ سکتے ہیں. پلرز آف لیٹیٹیوڈز، ٹھیک ہے، ایکویٹر کے جو پلرز جا رہی ہیں لائنز متوازی جا رہی ہیں، اور میریڈین آف لانگیٹیوڈ گرینوچ میریڈین ہے 0 ڈگری، دونوں کی ڈگری 0 ہے. آپ کو یہاں سے زیادہ آسانی سے دونوں لائنز آف لیٹیٹیوڈ اینڈ لانگیٹیوڈ کی سمجھ آ جائے گی.